वेलकम बैक। और अब हम बात करेंगे डीप सीक की, एक चाइनीज़ चैटबॉट प्लेटफॉर्म जिसने तहलका मचा दिया। और पिछले 3-4 दिन पहले की जो बात है, जिस तरीके से वॉल स्ट्रीट के अंदर हमने एक ब्लड बाथ देखा, इन ए डे 1000 अरब डॉलर्स, $1 ट्रिलियन का जो है वो नुकसान हुआ जो टेक कंपनीज़ हैं उनके शेयर्स में। ये क्या मामला है और इसको यूँ इस तरह से जोड़ा जा रहा है कि अब चीन जो है वो एआई के मैदान में अमेरिका को बीट कर देगा। इसके ऊपर मैं बात करूंगा। एक बार फिर एहसन मशकूर हमारे साथ मौजूद हैं। थोड़ा सा ज़रा बताइएगा डीप सीक के बारे में। सर बिल्कुल, पहले मैं आपकी ऑडियंस के लिए थोड़ा सा ये एक्सप्लेन करना चाहता हूँ कि जितना भी ओपन एआई फॉर एग्जांपल या चैट जीपीटी आया, ये चैटबॉट्स तो मैं नहीं कहूँगा, चैटबॉट का ज़माना बहुत पीछे चला गया। चैटबॉट से हम, और अब टेक्नोलॉजी इतनी तेज़ी से आगे जा रही है कि मुझे खुद एज ए टेक्नोलॉजिस्ट बड़ा एक मुश्किल होता है टू कीप अप टू इट, बिकॉज मैं तो एक बिजनेस वाला आदमी हूँ, मेरी टेक्नोलॉजी टीम जो है वो हर वक्त R&D कर रही होती है। अब देखें, जो चैटबॉट तो थे, स्टैटिक थे, नॉन इंटेलिजेंट चीज़ें थी। अब आ गए एआई एजेंट्स। ओके, एआई एजेंट्स वो सब कुछ जो इंसान कर सकता है। पहले तो ये था ना कि एक रेपिटेटिव टास्क है, वो एक मशीन कर सकती है। अब मशीन जो है वो रीजनिंग भी कर सकती है, आपसे बात करके रीजनिंग भी कर सकती है। और उसके बाद अब जो कुछ इंसान कर सकता है वो ही एम्यूलेट कर सकती है मशीन। सो फॉर एग्जांपल हम लोग मैं आपको केस बताऊं एंड देन मैं आपके क्वेश्चन पे भी डायरेक्टली फौरन आता हूं कि जहां पे आज एक इदारे के लिए हम लोग बना रहे हैं जिसमें एआई एजेंट्स बनाए, एनवायरमेंटलिस्ट, लीगल एक्सपर्ट्स और डेवलपर्स। अच्छा जी, तो ये अब आपस में कोई रेगुलेटरी चेंज हो रही है और ये एक कंपनी है जो केमिकल कंप्लायंस कंपनी है। अगर कोई रेगुलेशन उस मुल्क में या उस सिटी में चेंज हो रही है तो उसका इम्पैक्ट क्या है केमिकल कंप्लायंस कंपनी में। तो इंसान नहीं मगर एआई एजेंट जो एनवायरमेंटलिस्ट है वो दुनिया का सबसे बेहतरीन एनवायरमेंटलिस्ट है, लीगल एक्सपर्ट है, दुनिया का सबसे बेहतरीन लीगल एक्सपर्ट है। वो रीजन कर रहे हैं उस रेगुलेशन को मद्देनजर रखते हुए और उसके बेस में कह रहे हैं कि हमें इसका क्या करना चाहिए, हाउ डू वी काउंटर दिस कि हमारे कारोबार पे इम्पैक्ट इसका ना पड़े। तो वो आपस में रीजन आउट करते हैं लॉजिक के ऊपर, ऑप्शंस निकालते हैं और फिर डेवलपर जो कोडिंग, हम कहते हैं ना सारे बच्चों को कोडिंग करनी चाहिए, आज मशीन आपकी खुद कोडिंग कर रही है। तो फिर एआई डेवलपर्स कोडिंग कर रहे हैं एसएपी के ऊपर, जो इनका ईआरपी होता है उसके ऊपर कोडिंग कर रहे हैं और एक पूरी स्क्रिप्ट लिख रहे हैं सेकंडों के अंदर। सो अब वी हैव मूव्ड अ लॉट फ्रॉम द चैटबॉट जमाना टू अब एआई एजेंट्स। एआई एजेंट्स के ऊपर तो बेसिकली एआई एजेंट है। यस। अच्छा, अब इसमें क्यों इतना बड़ा धचका लगा अमेरिका को? हाँ जी सर, देखें बात ये कि ओपन एआई और चैट जीपीटी जो थे प्रोबेबली लाखों जीपीयूज जो होते हैं, जैसे एक सीपीयू कहते हैं हम लोग, जो आपके सीपीयू प्रोसेसर्स होते हैं, ये जितना भी मशीन लर्निंग का काम होता है, जो ये ओपन एआई जो कॉन्वर्सेशन एआई एजेंट्स का काम है, ये सारा मशीन लर्निंग का, ये हैवी होते हैं हार्डवेयर के ऊपर, कंप्यूट ज्यादा लेते हैं। अच्छा, सही, बिकॉज प्रोसेसिंग इनकी ज्यादा होती है। ये लार्ज लैंग्वेज मॉडल्स हम इनको कहते हैं। ओके, जिसकी LLMs जो है, जी, और इन्होंने जीपीयू यानी ग्राफिक प्रोग्रामिंग जो एनवीडिया बनाता है। ओके ओके, सो अब एनवीडिया को 600 बिलियन डॉलर्स का लॉस हुआ उस दिन। मेरे कल ही एक दोस्त का फोन आया, मुझे कहता है मेरे $25,000 के शेयर्स जो है ना मेरे एक रातों रात चले गए। मैं एनवीडिया में इन्वेस्ट करा हुआ था। अब चक्कर ये कि चाइना ने क्या करा है, चाइना ने 1000 जीपीयूज इस्तेमाल करके वही चीज बना लिया जो अमेरिका ने लाखा जीपीयूज यूज करे थे। सही है, और इन्वेस्टर से बड़े बड़े पैसे लिए, सही है, और अपनी वैल्यूएशन ठीक ठाक बड़ी कर दी। हम बेहतर टेक्निक से, विच इज ह्यूमन कैपिटल, के मैं एक तो हार्डवेयर है आपकी, जो कंप्यूट पावर आपको चाहिए वो आप हार्डवेयर, अब आपने क्या करा, हार्डवेयर को ऑप्टिमाइज कर दिया, आपने अपने मशीन लर्निंग मॉडल्स को ट्यून करा। ये इंसान करता है, ये मशीन नहीं करी, ये इंसान। जो टेक्निक है, नहीं कहा यह जा रहा है कि जनाब अमेरिका की जो ह्यूज इन्वेस्टमेंट थी वो हार्डवेयर साइड के ऊपर थी और चाइना ने जो है वो सॉफ्टवेयर के ऊपर थोड़ा सा इसको अगर थोड़ा सा वापस अगर एक्सप्लेन करने की इजाजत दें आप मुझे, कि देखें जो लार्ज लैंग्वेज मॉडल्स हैं वो ज़्यादा कंप्यूट और ज़्यादा हार्डवेयर इंटेंसिव होते हैं। ये अमेरिका ने जिस टेक्निक पे बनाया वो बनाया, उसके लिए यही रिक्वायरमेंट थी। चाइना ने थोड़ी सी आउट ऑफ द बॉक्स सोचा, उनने थोड़ी सी जो मशीन लर्निंग मॉडल्स को ऑप्टिमाइज करा, फाइन ट्यून करा कि उनको रिक्वायरमेंट कम हार्डवेयर की हो। तो जो टेक्नोलॉजी है उसको अब उतनी कंप्यूट की जरूरत नहीं है। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं एग्जांपल दूं कि मेरी कंपनी ने यहाँ पर पाकिस्तान के अंदर जीपीयूज की अवेलेबिलिटी नहीं थी। सही है, तो जीपीयू की अवेलेबिलिटी नहीं है और मैं एंटरप्राइजेस के साथ काम कर रहा हूं, तो अगर मेरे जीपीयूज नहीं मिलेंगे तो मेरे प्रोजेक्ट्स रुक जाएंगे। सही,
تو یہاں پاکستانی لڑکوں نے، پاکستانی مائنڈز نے ایک ایسی سولوشن بنائی کہ ہم لوگوں نے اپنے لارج لینگویج ماڈلز کو فائن ٹیون کر کے آپٹیمائز کرا ہے کہ وہ سی پی یوز پہ بھی چل جائیں گے. اوکے صحیح ہے. سو دس از انوویشن. ٹھیک ٹھیک ٹھیک. سو چائنا نے ایسے ہی ایک انوویشن کری. اوکے. اور اب جیسے کہ علی بابا بھی آئی تھنک اس میں اور امریکہ نے پابندی لگائی ہوئی تھی میرے خیال سے چائنا پہ اور انڈیا کے اوپر کہ جناب ان کو یہ جی پی یوز نہیں دیے جائیں گے. لائک ایسی کچھ تھا. سر ایکچولی ہارڈنگ ہو رئی ہے. دیکھیں جتنے بھی اب ساری دنیا کلاؤڈ پہ جا رہی ہے. کلاؤڈ پہ جانے کا مطلب کہ امیزون آ گیا, علی بابا آ گیا, یہ سارے کلاؤڈ پہ چلے گئے. تو کلاؤڈ کا کہ ان کو ہارڈ ویئر بہت چاہیے. تو یہ بڑی بڑی کمپنیوں نے ایڈوانس میں آرڈرز بک کرے ہوئے, تو کیپیسٹی نہیں ہے ان کو بنانے کی جی پی یوز اتنی. تو ویسے ہی بیک لاگ اتنا ہے. تو اور لوگ ہارڈنگ کر رہے ہیں, لوگ اس کو ایکسٹرا رکھ رہے ہیں اپنے پاس, بیکاز جی پی یوز از دا فیوچر. جس کے بعد جی پی یو پروسیسنگ پاور ہوگی اس کی جیت ہوگی. ٹھیک ہے. تو اب اس عمل سے آپ کیا یہ جو ریلیٹ کیا جا رہا ہے کہ جناب چائنا جو ہے وہ ٹیک اور اسپیشلی اے آئی ٹیکنالوجی میں امریکہ سے آگے نکل جائے گا, کیونکہ اس کو تھوڑا سا بش ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے حوالے سے بھی دیکھا جا رہا ہے. ٹرمپ کی جو اسپیشلی وہ چائنا کے حوالے سے, ٹیرفز کے حوالے سے, اس سے بھی ریلیٹ کیا جا رہا ہے. سر دیکھیں یہ تو ایک بہت پرانی وار ہے. چائنا ہے وہ تو یہ جو ہوتا ہے نا کہ جیسے ٹیکنالوجی کوئی بھی یوز کر رہے ہیں, بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ اسپائنگ ڈیوائسز اور اسپائنگ ٹیکنالوجی بھی ہوتی ہے جو بہت ساری, یہ صرف نہیں ہے کہ چائنا کرتا ہے, یہ اور بھی گورنمنٹس نے اور بھی ٹیکنالوجی پرووائڈرز نے یہ کام کرا ہوا ہے. ہاؤ ایور اب دیکھیں امریکہ نے ایک انویسٹمنٹ کر دی ہے جی پی یوز کے اندر, اور کیپٹل ایکسپینڈیچر بہت انہوں نے انویسٹ کر دیا ہے, رائٹ. اب اس کو یوٹیلائز تو کرنا ہے, رائٹ. تو اب ٹرمپ کی ایڈمنسٹریشن یہ کہہ رہی ہے کہ بھائی اے آئی ایجنٹس کو ہم اپنی گورنمنٹ سرکار میں استعمال کریں گے, کہ جو کام انسان کرتے تھے ہم اس کو ایفیشینٹ کریں گے, انسانوں کو ہم استعمال کریں گے دوسری کمپلیکیٹڈ چیزوں کے لیے, بٹ جو نان کمپلیکیٹڈ اور ریزننگ والی چیزیں ہیں اس کے لیے ہم اے آئی کو یوز کریں گے, بیکاز اتنی انویسٹمنٹ ہو چکی ہے امریکہ کے اندر. بالکل ظاہری بات ہے. اور وہ انویسٹرز جو ہیں, یہ بھی ہے کہ جناب وہ انویسٹرز جو ہے وہ کیا دیکھا گیا کہ بلینز آف ڈالرز کی انویسٹمنٹ, اور یہاں رات رات کو بن گیا. جی ایگزیکٹلی. تو یہ ان کے لیے شوق ہے, یہ ڈس بلیف ہے ان کے لیے, رائٹ. اور دین کریڈٹ ٹو چائنا کہ مطلب ان لوگوں نے میتھڈالوجی, بیکاز دیکھیں یہ ساری چیزیں جو ہوتی ہیں آر این ڈی, مشین آر این ڈی نہیں کر سکتی, انسان کر سکتی ہے. ہمارے پاس ایڈوانٹیج ہے پاکستان کے, ہمارے پاس بڑے ایم فلز اور بڑے پی ایچ ڈیز ہیں جن کو اگر صحیح ڈائریکشن پہ لگایا جائے تو دے کین ریئلی ڈو ویل ان کریٹنگ اور کمرشلائزنگ ایکیڈیمک ریسرچ. ٹھیک ہے, ہم آر این ڈی سے ہی آگے نکل سکتے ہیں. جی آر این ڈی ہی ہے, اور صحیح ٹیکنالوجی جو ہے اس کو اڈاپٹ کیا جائے. تو پاکستان میں کیا ہو رہا ہے ویسے اے آئی کی فیلڈ میں؟ بالکل لاسٹ میں جاننا چاہوں گا. بالکل میں اس پہ کرتا ہوں. سر دیکھیں سب سے پہلے تو پاکستان میں 99% جو کمپنیز ہیں وہ آئی ٹی سروس کمپنیز ہیں. ہم جو ہمیشہ بات کرتے تھے ایکسپورٹ بڑھاؤ, ایکسپورٹ بڑھاؤ, ایکسپورٹ بڑھاؤ, چکر یہ کچھ عرصے تک بڑھانے کی ضرورت ہوگی. اس کے بعد تو بیکاز کام مشینز کرنا شروع کر دیں گی تو انسان کی ڈیمانڈ کم ہو جائے گی, اور یہی اے آئی وہاں پہ جا کے ان کو سرو کرے گا. تو اس لیے کہ ابھی ضروری ہے کہ پاکستان کو اپنی ریلیونس دنیا بھر میں رکھنے کے لیے کہ ہم اے آئی کی دنیا میں کود پڑیں. اب میں بہت کم, ایک ہماری کمپنی ہے, بٹ اس کے علاوہ 2-4 اور کمپنیز ہوں گی پاکستان میں جو کمرشلائز کر رہی ہیں ایکیڈیمک ریسرچ کو اے آئی کی دنیا کے اندر, اور اچھا کام کر رہی ہیں. ٹھیک ہے. سو ہمیں یہ اس ڈائریکشن پہ جانا بہت ضروری ہے. نہیں, لیکن اس کے لیے سب سے پہلے ہمیں ان شارک مچھلیوں کو جو ہے وہ مارنا پڑے گا جو آ کے ہماری کیبل کاٹ دیتی ہیں. پاکستان میں انٹرنیٹ سلو ڈاؤن ہو جاتا ہے, اور پھر ہم بہت سارے مسائل میں, پہلے تو ہمیں جا کے ان مچھلیوں کو مارنا پڑے گا. اس پہ ایک اور شو کرنا پڑے گا. چلے, بہت بہت شکریہ, بہت بہت شکریہ, بہت بہت شکریہ احسن مشکور صاحب. تھینک یو ویری مچ.